औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों अस्सलाम वालेकुम। तो पाँचवीं जमात का जो उर्दू है उसका लेसन एक है मैरी क्यूरी, जो आपकी किताब की पेज नंबर 88 पे है। यानी आप अपनी किताब निकालिए तो पेज नंबर 88 पे आप जाइए, वहाँ पे जो लेसन आपको मिलेगा मैरी क्यूरी, वही हमें आज पढ़ना है। तो आप अपनी किताब की तरफ ध्यान रखिए, पेज नंबर 88 पे जाइए, 88 पेज नंबर पे आप जाइए। शुरू करते हैं, मैं पढ़ता हूँ, आप ध्यान रखिए किताब की तरफ। साइंसदान अपनी लगन और अनथक मेहनत से आए दिन नई नई चीज़ें दरियाफ्त करते रहते हैं और इस तरह से तमाम बनी नवा इंसान को तरह तरह से आराम व आसाइश मुहैया करते हैं। नई नई दवाइयाँ ईजाद करके हमारे दुख दर्द का इलाज आसान बनाते हैं। मैरी क्यूरी भी एक ऐसी ही अजीम खातून साइंसदान थी जिसने एक ऐसा जवाहर दरियाफ्त किया जो नहायत ही कारआमद है। ये बहुत सी मुहलिक बीमारियों के इलाज में भी काम आता है। इसे रेडियम कहते हैं। मैरी क्यूरी 7 नवंबर 1876 को पोलैंड के एक शहर वारसा में पैदा हुई। उसके वालिद एक स्कूल में रियाजी और फिज़िक्स के उस्ताद थे और माँ एक बोर्डिंग हाउस चलाती थीं। मैरी क्यूरी को बचपन ही से पढ़ने लिखने का शौक़ था। वो बड़ी मेहनती और ज़हीन थी। अपने वालिद से अक्सर तबीयत के बारे में पूछती रहती थी और इसके बारे में सोचती रहती थी। हाई स्कूल का इम्तिहान पास करके वो आला तालीम हासिल करना चाहती थी, लेकिन उसके वालिदैन आला तालीम का ख़र्चा बर्दाश्त नहीं कर सकते थे। मैरी क्यूरी को ज़ोर उसकी ख़ानदान के बच्चों को पढ़ने और उनकी देखभाल करने की नौकरी मिल गई। इस तरह से आला तालीम के लिए पैसे का इंतज़ाम हो गया और वो पेरिस चली गई, जहाँ 1893 में उन्होंने फ़िज़िक्स में MSc की डिग्री हासिल की। 1894 में उन्होंने रियाजी में भी डिग्री हासिल की और इस दौरान उन्होंने कई ज़बानें भी सीख ली। वो अपनी मादरी ज़बान पोलिश के अलावा फ्रांसीसी, जर्मन और रूसी ज़बानें पढ़ और लिख सकती थीं। तो अब हम इसको समझते हैं। यानी मैरी क्यूरी जो है एक साइंसदान थी, खातून साइंसदान थी, जिन्होंने रेडियम जो है दरियाफ्त किया। रेडियम जो है, अगर आपको बताऊंगा मैं, रेडियम जो है आपकी जो घड़ी होती है, आपने देखी होगी जो घड़ी होती है, उस घड़ी में रात के वक्त जो चीज़ उसके वो हैंडल जो है, उसके जो बाजू जो सुइयाँ जो उस घड़ी की होती है, जब वो चमकती है अंधेरे में, तो वो जो चीज़ चमकती है उसको रेडियम हम कहते हैं। तो इसने वही चीज़ दरियाफ्त की। तो ये कैसे इसने दरियाफ्त किया, किस तरह दरियाफ्त किया, तालीम कैसे हासिल की, वो हम इस लेसन में पढ़ेंगे। यानी अगर हम देखेंगे साइंसदान जो है, साइंटिस्ट जो है, वो अपनी लगन और अनथक मेहनत से नई नई चीज़ें दरियाफ्त करते रहते हैं। आए दिन वो नई नई चीज़ें दरियाफ्त करते रहते हैं। तो इन नई चीज़ों से कोई दवाई बनाता है, कोई मशीन बनाता है, कोई गाड़ी बनाता है, कोई मतलब अलग अलग की नई नई चीज़ें जो ये साइंसदान बनाते हैं, इनसे बनी नवा इंसान यानी इंसानों को इससे बहुत फ़ायदा पहुंचता है, आराम और आसाइश पहुंचती है। तो जो भी चीज़ें हम आज इस्तेमाल करते हैं, सुई से लेके हवाई जहाज़ तक, ये साइंसदानों ने ईजाद की। इन चीज़ों का हम इस्तेमाल करते हैं और इनसे हमें फ़ायदा मिलता है और आसाइश होती है, हमारी ज़िंदगी आसान होती है। तो इसी तरह जो नई नई दवाइयाँ ईजाद करते हैं, ये साइंसदान जो नई नई दवाइयाँ ईजाद करते हैं, इनसे बहुत सी बीमारियों का इलाज होता है। आज आप देखते होंगे कि एक नई वबा पूरे आलम में फैली है, पूरी दुनिया में फैली है, जिसको हम कोविड-19 यानी कोरोना वायरस के नाम से जानते हैं। तो आज इस वक्त इसके पीछे साइंसदान लगे हुए हैं कि इसकी दवाई कैसे ढूंढी जाए, इसकी वैक्सीन कैसे ढूंढी जाए। तो ये साइंसदानों की हमें मिन्नत है कि वो नई नई चीज़ें दरियाफ्त करते हैं, उससे हमारी ज़िंदगी आसान हो जाती है, हमारे दुख दर्द जो है उसका इलाज हो जाता है। तो मैरी क्यूरी जो है एक ऐसी अजीम खातून साइंसदान थी, यानी एक औरत थी जो साइंसदान थी, मैरी क्यूरी जिसका नाम था, जिसके बारे में हम पढ़ रहे हैं। तो इसने भी एक ऐसा जवाहर दरियाफ्त किया, यानी एक ऐसी चीज़ दरियाफ्त की जो नहायत ही कारआमद है, यानी जो बहुत ही फ़ायदेमंद है, बहुत हमें फ़ायदा पहुँचाती है। और ये जो चीज़ इसने ईजाद की है, ये बहुत सी मुहलिक बीमारियाँ, यानी जो इंसान को जान लेने वाली जो बीमारियाँ होती है, तो इनको इलाज में ये काम आता है। तो ये चीज़ जो इसने ईजाद की है, इसको हम रेडियम के नाम से जानते हैं, रेडियम।
ٹھیک ہے نا. تو میری کیوری جو ہے اس کا نومبر جو جنم جو ہوا ہے وہ 7 نومبر 1876 کو ہوا. کہاں پہ؟ پولینڈ کے ایک شہر وارسا میں، یعنی پولینڈ کے ایک شہر وارسا میں اس کی پیدائش ہوئی ہے، یہ آپ یاد رکھنا. تو اس کے والد جو ہے یعنی اس کے باپ جو تھے وہ ایک سکول میں میتھمیٹکس اور فزکس اس کے استاد تھے، یعنی ریاضی ہم میتھ کو کہتے ہیں اور فزکس آپ کو پتہ ہی، فزکس کے اور میتھ کے استاد یہ تھے. اور اس کی ماں جو ہے ایک بورڈنگ ہاؤس چلاتی ہے، یعنی جہاں بچوں کو پڑھایا جاتا ہے، رات دن پڑھایا جاتا ہے، تو وہ اسی بورڈنگ ہاؤس کو وہ چلاتی تھی. تو میری کیوری جو تھی اس کو شروع سے ہی یعنی بچپن سے ہی اس کو پڑھنے لکھنے کا بہت بڑا شوق تھا، بہت شوق تھا اس کو. تو اور یہ بڑی محنتی اور ذہین بھی تھی. تو اس کے والدین جو ہے وہ یہ اپنے والدین سے اکثر و بیشتر سوال پوچھتی تھی طبیعت کے بارے میں، یعنی جو قدرتی چیزیں، نیچرل چیزیں جو دنیا میں موجود ہے، ان سے یہ سوالات اپنے باپ سے، اپنے ماں سے کرتی رہتی تھی، پوچھتی رہتی تھی. تو اور ان چیزوں کے بارے میں یہ ہمیشہ سوچتی رہتی تھی، کیونکہ یہ بہت ہی محنتی اور ذہین تھی. اور اس کو ان چیزوں کی مطلب جو بھی قدرتی چیزیں دنیا میں موجود ہے ان چیزوں سے اس کو بہت زبردست دلچسپی تھی اور ان کے بارے میں یہ ہمیشہ سوچتی رہتی تھی. تو جب اس نے ہائی اسکول کا امتحان یعنی 10ویں جماعت 12ویں جماعت کا امتحان جب اس نے پاس کیا، ہائی اسکول کا امتحان ہم کہیں گے 10ویں جماعت کا امتحان جب اس نے پاس کیا، تو اس کو اب اعلیٰ تعلیم حاصل کرنی تھی. تو یہ اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا چاہتی تھی، یعنی یہ ہائر ایجوکیشن میں جانا چاہتی تھی. مگر اس کے والدین جو تھے، جو ہائر ایجوکیشن ہے اس پہ بہت زیادہ خرچہ آتا ہے، یہ ان خرچات کو اس کے والدین جو ہے، اس کے ماں باپ جو ہے ان خرچات کو برداشت نہیں کر سکتے تھے. اس لیے انہوں نے کیا کیا، میری کیوری جو تھی اس کو مطلب یہ شوق جو تھا ہائر ایجوکیشن کا، ماں باپ کی جو مالی حالت تھی اس سے اس کا یہ مطلب پورا نہیں ہو سکا. تو میری کیوری جو ہے یہ اب جاب کرنے لگی، اب یہ نوکری کرنے لگی. کس کی نوکری کرنے لگی؟ یہ کورزو اوسکی خاندان، یعنی ایک فیملی وہاں تھی کورزو اوسکی خاندان. تو ان کے بچوں کو یہ پڑھانے کا کام اس نے شروع کیا، اس میں اس نے کام شروع کیا، نوکری مل گئی. تو وہاں سے جو اس نے پیسے کمائے، اس طرح سے اعلیٰ تعلیم کے لیے اس نے پیسوں کا انتظام شروع ہو گیا، پیسوں کا انتظام کیا. یعنی کچھ سال اس نے نوکری کی، ان بچوں کو پڑھانے کے بعد پیسہ جمع کیا. تو یہ پیسہ اس نے اب اپنی ہائر ایجوکیشن میں، اعلیٰ تعلیم میں خرچ کیا اور یہ پیرس چلی گئی. ٹھیک ہے نا. تو پیرس چلی گئی تو جہاں سے انہوں نے 1893 میں انہوں نے فزکس میں اور بعد میں انہوں نے 1894 میں ریاضی یعنی میتھمیٹکس میں بھی ڈگریاں حاصل کی. یعنی 1893 میں فزکس میں ایم ایس سی کی اور 1894 میں انہوں نے پھر میتھ میں بھی میتھمیٹکس میں بھی اس نے کیا کیا، ریاضی یعنی میتھمیٹکس میں بھی ڈگری حاصل کی. تو اس دوران جب یہ فرانس میں تھی، پیرس میں تھی، تو وہاں پہ اس نے بہت سی زبانیں سیکھی اپنی مادری زبان کے علاوہ. یعنی اس کی جو مادری زبان یعنی پولینڈ کی مطلب پولینڈ کی جو زبان ہے اس کو ہم پولش زبان بولتے ہیں. پولش زبان کے علاوہ اس نے فرانسیسی، جرمنی اور روسی زبانیں بھی سیکھ لی جن کو اب یہ پڑھ لکھ سکتی تھی. تو آج کے ویڈیو میں بس اتنا ہی. انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں ہم اس کو اور تھوڑا پڑھیں گے، تو انشاءاللہ ختم کرنے کی کوشش کریں گے. امید ہے مجھے آپ کو یہ سمجھ آیا ہوگا، خود بھی پڑھنا ہے اس کو اور یاد کرنا. تو اگلے ویڈیو تک آپ سے ہم وداع لیتے ہیں، تب تک آپ اور ہم خدا کے حوالے. السلام علیکم.